बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मेरा सब्जेक्ट मैथमेटिक्स है। उर्दू हमारी कौमी ज़बान है और इंग्लिश जो है ना, वो हमारी सेकंड लैंग्वेज है। गैर मुल्की ज़बान नहीं, हमारी सेकंड लैंग्वेज है। चुनांचे तीन चीज़ें, मैथमेटिक्स, उर्दू और इंग्लिश। मैं एक चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए इन तीनों का इस्तेमाल कर रहा हूँ। वो लफ्ज़ इंग्लिश का है। मैथमेटिकल एक टर्म यूज हुई है और वो टर्म क्या है? आप अगर कोई रकम ले, फॉर एग्जांपल 50 मैंने लिया है, उसे 5 पे तकसीम किया है, तो बाकी क्या बचेगा? 10। तो 50 गिवन इंटीजर है, गिवन नंबर है, 5 उसका डिवाइजर है, और जो 10 बाकी बच गया है, जो लुबे लुबाब है उसका, उस तकसीम का, जो हासिल है उस तकसीम का, वो कोशेंट कहलाता है। कोशेंट का मतलब है किसी रिजल्ट्स का, किसी कैलकुलेशन का आखिरी रिजल्ट। तो दैट इज कोशेंट। हम में से बाज़ लोग बड़े इंटेलिजेंट होते हैं, कुछ कम होते हैं। चनाचे उनकी इंटेलिजेंस मापने के लिए हमने कई पैमाने रखे हैं और उन पैमानों को फ़कत एक नंबर से ज़ाहिर कर देते हैं और उसे कहते हैं कि इस शख्स का इंटेलिजेंट कोशेंट ये नंबर है। इंटेलिजेंट कोशेंट बड़े आम लफ्ज़ों में आपने सुना होगा कि उस शख्स का IQ क्या है। आमतौर पे एवरेज जो IQ आम आदमी का होता है वो 80 से लेके 130 तक होता है। ये आम आदमियों का यही है। किसी का बड़ा कम है तो 80 हो गया, किसी का बड़ा अच्छा है तो 130 हो गया। 80 से कम IQ होना इस बात की निशानी है कि वो बंदा थोड़ा सा हट के है, इंटेलिजेंट इतना नहीं है, सादा है, बल्कि पंजाबी में से लगा गूफ है, बिल्कुल अकल से पैदल है। 80 से कम अगर हो, अगर 130 से ज़्यादा है तो वो इंटेलिजेंट, एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट, मोर देन एवरेज इंटेलिजेंट कहलाता है। न्यूटन वगैरह और बड़े बड़े साइंटिस्ट जो हैं, इनकी एवरेज जो थी वो तकरीबन 150 और 200 के दरमियान रही है। लेकिन दुनिया में जो सबसे ज़्यादा किसी शख्स का IQ रहा है ना, वो शख्स था एक विलियम जेम्स। ये 1898 में पैदा हुआ था 1 अप्रैल को, और ये 1944 में 17 जुलाई को ये फौत हुआ। ये दुनिया का सबसे इंटेलिजेंट आदमी, इसका IQ 300 था। ये 25 ज़बानों का माहिर था। वो ज़बानें बोल सकता था, समझ सकता था, पढ़ सकता था, लिख सकता था। 25 ज़बानों का इसे पूरा अबूर हासिल था। मैथमेटिशियन था और कमाल मैथमेटिशियन था। तो ये दुनिया में समझा जाता है कि आज तक जितने इंसान आए हैं उनमें सबसे ज़्यादा IQ रखने वाला बंदा, जिसका 300, आइंस्टाइन वगैरह जो 150-200 के दरमियान थे, उनसे तकरीबन दुगना इसका IQ था। तो ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा, फ़ौज में भी IQ देखते हैं, लेकिन उनका अंदाज़ ज़रा मुख्तलिफ है। फ़ौज वाले IQ से नहीं बहस करते। उनके ख़ास टर्म असवाब के नाम से एक टर्म उन्होंने रखी हुई है। असवाब होता है आर्मी सर्विसेज वोकेशनल एप्टीट्यूड बैटरी। फिर देख लें, असवाब है आर्मी सर्विसेज वोकेशनल एप्टीट्यूड बैटरी, असवाब बनता है। असवाब जो है ना, वो उनका एक टेस्ट है, बिल्कुल IQ की तरह उन्होंने रखा हुआ है। और इसमें जो वो बंदा लेते हैं ना, उसका एवरेज जो है वो 91 IQ के बराबर आता है। वो उन्होंने जो अपने स्टैंडर्ड या अपने हिसाब से रखे हैं, उनके नंबर भी दूसरे हैं और नंबर कुछ और है, लेकिन वो जो नंबर भी है वो 91 IQ के बराबर है। ये आर्मी आम तौर पे लेती है, ख़ास तौर पे अमेरिकन आर्मी तो इस पर पूरी तरह अमल करती है। लेकिन कभी कभी गड़बड़ भी हो जाती है।
हुआ ये کہ امریکن آرمی ویتنام میں لڑ رہی تھی، وہاں انہیں شکست کا سامنا تھا، تھوڑی سی گڑبڑ تھی۔ اب فوجی اتنے کہاں سے لائے؟ انہوں نے بھرتی کھول دی کہ کوئی بندہ جو آنا چاہتا ہے آ جائے۔ بہت سے لوگ جو فارغ تھے، جنہیں کوئی کام نہیں تھا، انہوں نے کہا چلا فوج میں بھرتی ہو رہے ہیں، ویتنام کی سیر بھی ہو جائے گی اور بڑے مزے سے کھائیں پیئیں گے، عیش کریں گے۔ امریکن سروسز مین کو بہت پیسے دیتے ہیں، چنانچہ لوگوں نے فوراً رجوع کیا، بہت سے بندے فوج میں بھرتی ہو گئے، وہ قطار اندر قطار وہاں گئے۔ اب وہاں تو لڑائی کا سامنا کرنا پڑا تھا، اس کے لیے عقل و فہم کی ضرورت ہے۔ مجھے یاد ہے 65 کی جنگ میں ہمارے محلے میں ایک بندہ تھوڑا سا مست ہوتا تھا اپنے حال میں، تو جب فوج آئی، لڑائی شروع ہوئی، تو 65 کی جنگ، تو ستمبر کی بات ہے، تو وہ بندہ فوجیوں کے پاس پہنچ گیا کہ جی میں حاضر ہوں، توپ کے اندر ڈال کے مجھے چلا دو۔ فوجی ہنسے، انہوں نے کہا جی توپ کے اندر گولا جاتا ہے، بندہ نہیں گھس سکتا۔ اور جی کچھ کرو، اگے باندھ دیو۔ اب وہ فوجیوں نے اسے بڑا سمجھایا کہ آپ کی ابھی ضرورت نہیں۔ کہتا نہیں جی نہیں، مجھے لے چلو، بم باندھ کے آگے بھیج دو، میں چلا جاؤں گا جہاں کہیں گے۔ انہوں نے بڑا سمجھایا کہ یہ عقل و فہم کی بات ہے، کہاں جانا ہے، کب جانا ہے، کس کا مقابلہ کرنا ہے۔ لیکن وہ بزرگ تھا کہ مجھے بھیج دو، اس لیے کہ وہ نارمل نہیں، بلو ایوریج بندہ تھا، اس کا آئی کیو بہت تھوڑا تھا، اسے اتنی سینس نہیں تھی کہ یہ میں کیا کہہ رہا ہوں۔ چنانچہ اس طرح کے آدمی فوج میں سوٹ نہیں کرتے، لیکن امریکہ کو ویتنام میں لڑنے کے لیے فوجیوں کی ضرورت تھی۔ انہوں نے بہت سے بندے، بلکہ تقریباً 3,54,000 لوگ، 34,500 لوگ انہوں نے ایسے بھرتی کیے جن کا ایپٹیچیوڈ جو تھا نا لیس 80 سے کافی لیس تھا۔ اب یہ بڑی عجیب سی بات تھی، وہاں وہ جا کے لڑ نہیں پوری طرح سکے۔ چنانچہ یہ شرمساری کی بات تھی امریکہ کے لیے کہ جو امریکہ کی جو مرنے والے فوجیوں کی تعداد تھی وہ عام تعداد سے 5 گنا زیادہ ہے، اور اس پہ گورنمنٹ پہ میرا خیال ہے وہ جو گورنمنٹ تھی اس وقت اس پہ خاصی لیدے ہوئی اور اس پہ خاصی تنقید ہوئی، لیکن بہرحال جو وہ کر سکتے تھے کر چکے۔ اچھا، دنیا میں آپ کسی ملک میں چلے جائیں، ایوریج آپ کو 80 اور 130 کے درمیان ملے گی، لیکن دنیا میں چند ایسے ممالک بھی ہیں جہاں کے لوگوں کا آئی کیو کمپیریٹیولی کم ہے۔ نیپال، وہاں لوگ آپ کو سادہ ملیں گے، یہ آئی کیو کے حساب سے بلو لیول ہوں گے۔ سری لون وہاں، پھر لائبیریا، یہ وہ ملک ہیں جہاں پہ آئی کیو لوگوں کا بہت کم ہے۔ تو بہرحال آئی کیو کے بغیر بھی لوگ دنیا میں زندہ ہیں، لیکن اگر آئی کیو اچھا ہو تو یقیناً آپ ایک اچھی زندگی اور خوبصورت زندگی گزارتے ہیں۔ تو آج کا میرا لیکچر یہی تھا، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ میری ریکویسٹ ہے کہ بیل کے آئیکن کو بھی چھیڑ چھاڑ کر دیں اور مجھے سبسکرائب بھی کر دیں۔ بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔